बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन नाज़रीन सामीन अस्सलाम वालेकुम। आज सोसाइटी में मौजूद एक ऐसे किरदार की मुझे बात करनी है। हम सब ये इस चीज़ पर बात करने बैठते हैं कि हम अक्सर कुछ लोग जो होते हैं वो अक्सर तबसरा करते हुए देखे जा रहे होते हैं कि वो कह रहे होते हैं कि इस सोसाइटी का कुछ नहीं बनता, इस माशरे का कुछ नहीं है, इन लोगों को कुछ नहीं होने वाला, ये ऐसे ही हैं, यहाँ तो बम गिर जाए, यहाँ इनकलाब आएगा तो ही ठीक होगा। वो माशरे को बुरा भला कह रहा होता है, उसमें से बड़े कीड़े निकाल रहा होता है, उसमें से उसे सारा कुछ काला ही काला नजर आ रहा है। देखना ये है कि वो इस माशरे में या सोसाइटी में रहते हुए अपने हिस्से का क्या काम कर रहा है। वो सिवाय मायूसी फैलाने के, सिवाय लोगों को बददिल करने के, सिवाय लोगों में जो है नेगेटिविटी फैलाने के और कुछ नहीं करता। हालांकि वो देखा जाए तो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है, वो किसी तरह का कोई काम करता नजर आ नहीं रहा, वो सिर्फ फारिग है, उसके पास कोई करने को है नहीं, इसलिए वो ये सारी चीजें करता है। अगर उससे बंदा पूछे तो यार चलो ठीक है, माशरे में लोग मौजूद लोग जो है वो खराब हैं, वो सारे खराब नजर आ रहे हैं तुम्हें, तो तुम उनको ठीक करने का सिस्टम क्या कर रहे हो, तुम्हें क्या नजर आता है, तुम क्या करते हो, तुम अपने हिस्से का क्या काम कर रहे हो। तो उसके पास पर आए बाएं शाएं होती है, वो जवाब नहीं दे पाता। अक्सर लोग दोस्त पूछते हैं कि क्या होने वाला है, किस तरह हो। मेरे पास तो यही जवाब होता है कि हम अपने हिस्से का काम कर जाएं, जो मेरे समझ आती है कि ये ठीक है, ये ठीक हो, इस तरह से ठीक होगा, तो मुझे अपने हिस्से का काम करना है। तो वो कहते हैं जी नहीं, ऐसे कैसे हो सकेगा, आप अपने हिस्से का काम करें भी सही, लोग तो मानते नहीं है, लोगों को समझ नहीं आ रही, वो किसी तरह से कहते हैं ऐसे नहीं, हमें आग बुझाने वाला चाहिए, आग लगी हुई हमें नजर आती है, सारे तरफ देख रहे होते हैं, तो हम जो है कम से कम इस तरह से बने। वो जैसे कहते हैं जंगल में आग लगी तो सारे जानवर को कहीं भाग रहा है तो कहीं जा रहा है, लेकिन जो चिड़िया थी उसने देखा अपना घोंसला, उसने वो अब घोंसले में बच्चे भी है, उठा के जा तो सकती नहीं, वो कितना क्या करेगी सारा कुछ, लेकिन वो इस चीज की फिक्र में नहीं है कि अपनी जान बचाऊं या अपने बच्चों को, तो जाहिर है वो ये देख रही है, वो इस चीज की फिक्र में नहीं है कि मैं जल रही हूँ या बच्चे जलेंगे। वो ये देख रही है कि आग बुझानी है और इस आग के बुझने से मैं नहीं, सारे जंगल में जो जानवर हैं वो बचेंगे, पौधे बचेंगे, जंगल हमारा घर है, इस हवाले से वो सारी, क्योंकि जहाँ वो जो कोई रह रहा होता है वहां वो सारे उस चीज का वो ख्याल कर रहे होते हैं। तो वो भी कहते हैं कि इस गुलशन को, इस माशरे को, इस इलाके को, इस जगह को मैं अपने बचाने वालों में शामिल हो जाऊं। तो वो जाके चूंच भरती है, पानी ला के डालती है, जंगल की आग उसके पानी बुझाने से तो बिल्कुल भी नहीं बुझने वाली, लेकिन उसकी कोशिश जो है वो हमें मैसेज देती है कि मैं बुझाने वाले में हूँ। तो वो उसकी कोशिश उसको बुझाने वालों में है, और बुझाने वाला जो होता है वो अल्लाह के यहाँ भी मकबूल होता है। आप खुल के खुदा की खिदमत करते हैं, आप खुल के खुदा के काम आ रहे होते हैं, इस हवाले से आप देख रहे हैं कि आपको ये देखना है कि आप अपने हिस्से का क्या काम करते हैं। आप मायूसी को फैलाते हैं, आप एनर्जी वाले बने, लोगों को बूस्ट करने वाले बने, लोगों को हिम्मत दिलाने वाले बने। मायूसी फैलाना तो किसी भी तरह से ठीक नहीं है, खुद मायूस होना भी कुफ्र और दूसरों को कुफ्र की तरफ ले जाना ये भी बुरी बात। फिर आगे जाकर के अभी आगे जाके क़यामत वाले दिन जो है अल्लाह के यहाँ हमने जवाब सवाल जवाब सारी चीजें होनी है, तो उसमें हमारा हिस्सा कहाँ होगा, क्या होगा, इसका भी हमें ख्याल करना है। हमें आग बुझाने वालों में होना चाहिए, हमारी कोशिश जो है आग बुझाने वालों में हो। अगर आपकी शय से, आपकी हिम्मत से, आपकी हलाशेरी से कोई बंदा जो है वो कोई राह रास्त पे आ जाता है, कोई बच्चा आपकी शाबाशी देने पर अच्छे काम करने लग जाता है, आप बच्चे को नमाज पढ़ते हो, आपके साथ नमाज पढ़ रहा है, उसके ऊपर आप थपकी दे देते हैं, आप उसको करते हुए जो है उसको हिम्मत दिलाते हैं, तो वो आपके गेस्चर को अच्छा भी समझेगा और वो नमाज शौक से भी पढ़ने लग जाएगा। आप अच्छा करने वालों में से बने। अगर आपकी वजह से कोई बंदा जो है वो राह रास्त पे आ जाता है, उसकी जिंदगी संवर जाती है, वो कामयाब हो जाता है, अपने बच्चों के लिए वो भटका हुआ है, नशई है, आप उसको मोटिवेट करते हैं, वो नशा छोड़ देता है, तो उसका नशा छोड़ना वो सिर्फ उसके फायदे में नहीं रहेगा, क्योंकि नशई तो जो होता है वो पूरे अपने घर को बार के जैसे कहते मरता है। आपकी बातों से मुतासर होकर अगर वो अपना नशा छोड़ देता है तो वो यकीनन उसका भी फायदा, उसके घर का फायदा, उसके बच्चे उसके साथ जुड़े हुए हैं, वो अगर वो बच्चों वाला है तो आपकी दुआएं क़यामत वाले दिन आपकी हो सकता है उन्हीं की दुआएं आपको आगे लेके खड़ी हो। वो अगर किसी वजह से बख्शे जा रहे हैं कुछ राह, क्योंकि वो राह रास्त पर आने पर वो यकीनन बख्शा जाएगा, आगे आ जाएगा, क्योंकि वो अपने राह रास्त पर आएगा, अपने बच्चों का ख्याल रखेगा, बच्चों की रोजी का बंदोबस्त करेगा, तो यकीनन वो इस हवाले से वो अच्छा ठहरेगा, अल्लाह के यहाँ भी वो उसकी
قدر ہو جائے گی. میرا کردار جو ہے وہ کس حوالے سے جا رہا ہے، پازیٹیو ہے نیگیٹو ہے. آپ لوگوں میں مایوسی نہیں، آپ لوگوں میں انرجی بھریں. آپ لوگوں کے کسی بھی طرح سے مایوس کردار جو ہوتا ہے پوری سوسائٹی کا جو ہے وہ ستیہ ناش کر دیتا ہے. آپ کو مایوسی نہیں پھیلانی. اگر آپ دیکھیں پریشان بھی ہیں، کسی طرح سے مایوس بھی ہیں، کوئی چیز آپ کے دل میں لگ بھی گئی ہے اور یقیناً اس میں بھی کہیں نہ کہیں آپ کی کوئی کوتاہی ہوگی، آپ اس کو ریٹریس کریں، ان معاملات کو دیکھیں اور دیکھ کر کے اس کو دور کرنے کی کوشش کریں. اور اس میں آ کے اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ کہیں گڑبڑ ہے، ہوتی ہے یقیناً، کیونکہ ہمارے پاس صبر نہیں ہے، پیشنس نہیں ہے، ہم محنت کے عادی نہیں ہیں، اور تھوڑی سی بات میں آ کر کے ہم گھبرا بھی جاتے ہیں، پریشان بھی ہو جاتے ہیں. ہم پریشان ہو جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، اور اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے جلدی ہم حوصلہ ہار جاتے ہیں. جبکہ کسی بھی کام کی کامیابی جو ہوتی ہے استقلال سے ہوتی ہے، ہمت سے ہوتی ہے، طاقت سے ہوتی ہے، مستقل مزاجی میں ہوتی ہے. اگر آپ مستقل مزاج نہیں ہیں تو مستقل مزاج بنے. مستقل مزاجی جو ہے ضمانت ہوتی ہے کسی بھی کام کی کامیابی کے لیے. اس لیے لوگوں کے انرجی کو بوسٹ کریں، لوگوں کے ارادوں کو کمزور نہ ہوں دے دو، بڑھائیں. کہ بیٹا شاباش، ویری گڈ، بڑی بات ہے. اس طرح کی چیزیں بچوں کو سکھانے کے لیے جو ہے آپ اچھا اثر دیں، ساری چیزیں ہوں. وہ جیسے پچھلے دنوں ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی کہ ایک بچی جو ہے، بچیاں آپس میں لڑتی ہیں تو چھوٹی بچی کا قصور ہوتا ہے تو اس سے کہا جاتا ہے کہ تم سوری کرو، تو وہ نہیں کرتی. بہرحال باپ تھا، وہ اس کو مناتا ہے، نہیں، غلطی جس کی بھی ہو اسے سوری کرنی چاہیے. بڑے بچے کو، بڑا بچہ اگر غلطی کرتا تو اس سے سوری کروائیں، چھوٹا کرتا تو اس سے کروائیں. اگر آپ سے غلطی ہو جاتی ہے تو آپ بچے کے آگے سوری کرنے میں آپ کو ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے، تاکہ اس کو پتا ہو یہ ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں. اس کا تو جاتے ہوئے پھر وہ بچیاں آپس میں ٹھیک ہو گئیں تو ایک خاتون جاتے ہوئے لاپرواہی سے اس کو وہ کوئی چیز مار گئی، تو وہ بچی کہنے لگی والد سے کہ اس سے کیا سوری کرے. تو خاتون کہنے لگی کیوں میں کیوں سوری کروں، یہ کیا بات ہوئی ہے، رستے پہ بیٹھی ہے، یہ اس طرح کی چیز. تو وہ باپ جو ہے دوسری طرف ہاتھ کر کے ہاتھ بھی جوڑتا ہے، میں بچی کو سبق دے رہا ہوں اچھے کا، اور تم جو ہے آپ جو ہے اس طرح جو ہے اس کو گاڑ کی طرف لے جا رہی ہیں، تو آپ مہربانی کریں. لیکن وہ سمجھتی نہیں ہے، وہ کہتی کیوں، میں بڑی ہوں، چھوٹی بچی سے کیوں معافی مانگوں. یہ وہ تو یہ چونکہ شاپنگ مال میں ایک سین ہو رہا تھا، تو یہ شاپنگ کا مال کا مینیجر تھا، اس نے پولیس کو فون کر، پولیس فوراً رسپانس کرتی ہے، اور اس نے جو ہے فوراً آ کر کے اس کو جو خاتون کو پکڑنے کی، گرفتار کرنے کی، ورنہ کہتے آپ کو گرفتار کرتے ہیں، نہیں تو آپ بچی کے جذبات کا خیال رکھیں، اسے سوری کریں، آپ نے اس کو چوٹ پہنچائی ہے، میں لے کے جاؤں گا. تو خاتون جو ہے وہ سوری کرتی ہے. لوگوں کو، بچوں کو سکھانا ہے، سکھانے کے لیے آپ کو پہلے وہ کر کے دکھانا ہے. خود گڑ کھا رہے ہیں بچوں کو کہ مت کھاؤ، یہ نہیں ہوتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی ایک خاتون آتی ہے، آ کے کہتے کہ یا حضرت اس بچے کو منع کریں، بچہ میٹھا بہت کھاتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بی بی کل آنا. تو دوسرے دن پھر خاتون آئی بچے کے ساتھ، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا ہی فرمایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہ کہا بیٹا میٹھا کم کھایا کرو یا نہ کھایا کرو. تو بی بی جو تھی وہ پریشان ہوئی، انہوں نے کہا کہ یا حضرت یہی بات اب کل کر دیتے، میں اتنا سفر اتنی دور سے ہو کے آئی ہوں تو آپ مہربانی کل ہی کر دیتے. تو حضور فرمانے لگے کل میٹھا میں نے خود کھایا ہوا تھا. تو سب کہہ جائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، یعنی سمپل بات ہے، دیکھیں میٹھا ہماری ضرورت بھی ہے، ہمیں کھانا بھی ہوتا ہے، ہمیں اس کے ساتھ اس کے بغیر مطلب گزارا نہیں ہے. پھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دن میٹھا نہیں کھایا کہ بچوں کو بتانا تھا. کیونکہ آپ جب تک کسی کام کے لیے خود نہیں تیار ہوتے، خود نہیں کرتے، دوسروں کو پہلے آپ خود کریں، پھر دوسروں کو تلقین کریں اور اچھا بنیں. سوسائٹی میں نیگیٹیوٹی نہ دیں، معاشرے میں نیگیٹیوٹی نہ پھیلائیں، اچھی سوچ کو پروموٹ کرو. آپ کی باتوں سے لوگوں کو طاقت ملنی چاہیے، ہمت ملنی چاہیے. آپ کی باتوں سے لوگوں کو مایوسی نہیں ہونی چاہیے. اگر وہ آپ کی بات سنتے ہوئے مایوس ہو جاتے ہیں اور وہ کسی اہم کام کو کرتے کرتے رک جاتے ہیں تو اس کے ذمہ دار یقیناً آپ ہوں گے. جس طرح آپ اچھا کسی کو سبق دینے پر اس کے حل کا حصے دار بن جائیں گے. آپ کے پاس سے اگر کوئی کامیاب ہوتا ہے تو پھل آپ کو ملتا ہے. اگر آپ کوئی کسی کی ناکامی کا باعث بنتے ہیں تو بھی اس کے ذمہ دار کہیں نہ کہیں جا کر کے آپ ٹھہریں گے، کیونکہ وہ بات تو کرے گا ہی. جب اس سے پوچھا جائے گا کہ یہ تم نے کیوں نہیں کیا، تو وہ کہتے ہیں میری ناکامی، میرے پیچھے ہٹنے، میرے مایوس ہونے میں اس شخص کا کردار ہے جو وہ نظر آ رہا ہے. تو اس چیز سے آپ بچیں. آپ کسی کا اس بخشش کے یا اس کی نجات کے یا اس کی کامیابی کے حصے دار تو بنے، کسی کے ناکامی کے، کسی کے فیل ہو جانے کا حصہ بالکل نہیں بننا. اس سے ہمیں اجتناب کرنی ہے.
मायूसी मत फैलाएं, सोसाइटी में पॉजिटिविटी दें, पॉजिटिव बन के रहें। अगर आपको कहीं तकलीफ है, मायूस हैं, तो आप उसका मदावा करें, आप उसका कोई हिसाब किताब चलाएं। आप अंदर चले जाएं, अंदर जाके बैठें, गौर करें, कहीं ना कहीं आपको जरूर नजर आ जाएगा कि आपने कहाँ झोल की है, और वो झोल को दूर करें, उस कमी को दूर करें, यकीनन आप जो है कामयाब हो जाएंगे। अल्लाह हम सबका हामी ना सक। हाँ, याद आया कि मैं कल दिन को निकला था सब्जी लेने के लिए, मंडी गया, तो वहाँ जो है ना मुझे पीछे से प्यार भरी एक थपकी सी मिली, और साथ ही शाद की बात। तो मैं पीछे घूमा तो पीछे तनवीर साहब हैं, तनवीर जाट साहब, तो वो खड़े थे। तो वो कहने लगे, मैं आपकी वीडियोस देखता हूँ, मुझे आपकी बातें जो है ना अच्छी लगती। तो मेरे लिए मेरी बातें तो जैसी भी है पता नहीं, लेकिन मेरे लिए बड़ी खुशी की बात थी कि मैं अभी कुछ ही दिन हुए हैं लाइन पे बैठा हूँ, तो मुझे बाहर से एक व्यूअर मतलब सब्सक्राइबर मिला, और मुझे बड़ा अच्छा लगा। अल्लाह उनका भला करे, वो वहाँ सेब की आड़त पे होते हैं। तो मज़ा आया बड़ा, मुझे बड़ी खुशी हुई कि अल्लाह का शुक्र है कि अच्छी बात जो है ज़ाहिर है फैलती है, और चलनी चाहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा फैलनी चाहिए, रुकनी नहीं चाहिए। और उस दोस्त के स्टांस से मुझे बड़ा मज़ा आया, बड़ी एनर्जी मिली, और इससे मुझे बड़ी ताकत मिल रही है। आप लोगों की जो प्यार आ रहा है, आप लोगों की वजह से जो मुझे रिस्पॉन्स मिल रहा है, मुझे इससे बड़ा एनर्जी मिल रही है, बूस्टअप हो रहा हूँ, ताकत मिल रही है। कोशिश यही है कि मैं आग बुझाने वाले में खड़ा हूँ, मेरी वजह से किसी की निजात हो जाए, मेरी वजह से कोई कामयाब हो जाए। और यकीनन साहब हर बंदा यही चाह रहा होता है, नेकी का जज्बा बंदे के अंदर हर बंदे में होता है, और वो जरूर उसको जो है ना उसकी जगह रखना चाहिए। सिर्फ ये सोच के रखें कि मेरी वजह से जो है किसी का भला हो जाए, मेरी वजह से किसी की किसी काम में आसानी हो जाए, मेरी वजह से कोई बंदा जो है ठीक हो जाए, कामयाब हो जाए, मुझसे कोई फायदा ले ले। अगर आप ये सोच रखेंगे तो यकीनन जो है आपसे कोई ना कोई कुदरत ऐसा कोई सबब बनाएगी कि आप किसी न किसी का निजात का, आप किसी न किसी की कामयाबी का हिस्सा बन जाएंगे, और वही कामयाबी जो है आपकी निजात का भी वो जो है वो ज़मानत बन जाएगी। इस तरह की सोच रखें। अल्लाह हम सब का हामी नासिर, अल्लाह हम सबको अच्छे अच्छे काम करने की तौफीक दे, और लोगों को मायूसी से बचाने और लोगों के काम आने की तौफीक दे। अल्लाह